बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन। आज की वीडियो में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और इस वीडियो को इस उम्मीद से आगाज़ करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफ़ियत से होंगे और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो नाज़रीन, जैसा कि मेरी कोशिश होती है कि मैं हर वीडियो में एक अलग और मुनफ़रिद किस्म का मौज़ूआती इन्वान लेकर आऊँ, जिसके बारे में आपने पहले सुना तो हो, लेकिन वो इतनी गहराई में ना आपको उसके बारे में पता हो जितना मैं आपको बताऊँ। तो आज फिर मैं एक ऐसी ही कहानी लेकर आया हूँ, जिसके बारे में आपने सुना तो ज़रूर होगा, लेकिन इतनी गहराई में सुना होगा वो मुश्किल ही है। तो आज मैं आपको बताऊँगा कारगिल की जंग के बारे में, जो कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान हुई। और इसके बारे में मैं आपको बताऊँगा कि कारगिल है कहाँ पर, कारगिल की जंग की हकीकत क्या है, इसमें नवाज़ शरीफ का बयान क्या आया, इसमें भारतीय जनरल का क्या इतराफ़ था और भारतीय फ़ौजी ट्रिब्यूनल ने कारगिल की जंग की तारीख को दोबारा लिखने का क्यों हुक्म दिया और इसमें हमारे लेट जनरल परवेज़ मुशर्रफ का क्या मुतनाज़ा किरदार था। और तो और इसमें सबसे बढ़कर इसराइल का क्या किरदार रहा और इसने किस तरह का किरदार अदा करने की कोशिश की और क्या ये पाकिस्तान के हक में था या हिंदुस्तान के हक में। तो आज की वीडियो में हम इन्हीं सवालों के जवाबात को ढूंढेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे यही गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, कारगिल की जंग कंट्रोल लाइन पर होने वाली एक महदूद जंग थी जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान 1999 में लड़ी गई। इस जंग में वाज़िया कामयाबी किसी मुल्क को ना मिल सकी और इस जंग में वाज़िया कामयाबी किसी भी मुल्क को ना मिली। तो नाज़रीन, लद्दाख वहाँ पर मौजूद है जहाँ पर लद्दाख और श्रीनगर का वाहिद ज़मीनी रास्ता गुजरता है। सियाचिन पर मौजूद भारतीय फौज की कमक और रसद के लिए कारगिल का रास्ता ही बेहतर रास्ता है। कारगिल से सियाचिन तक का रास्ता साल से 10 महीने तक बर्फ की कैद में रहता है और सिर्फ 2 महीने के लिए ये सहरा सियाचिन की बर्फ पोश पहाड़ों तक पहुंचने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। भारत को इन्हीं महीनों में फौजी चेक पोस्ट और फौजी यूनिट्स में काम करने वाले भारतीय लश्कर की खुराक और दीगर ज़रूरियात को सियाचिन की चोटियों तक ले जाने का टास्क पूरा करना होता है। नाज़रीन, आपको ये सुनकर भी हैरत होगी कि किसी ज़माने में पहाड़ियाँ और सियाचिन पाकिस्तानी मलकियत थी जिन पर बाद-ए-ज़म भारतीय फोर्सेस ने कब्जा जमा लिया था और आप जानते ही हैं इस पर वो माहिर ही हैं हमेशा से। नाज़रीन, अब आते हैं कि कारगिल की जंग की असल हकीकत क्या थी और इसमें वाजपेयी का क्या बयान आया। नाज़रीन, एक बार उस वक्त के भारतीय वज़ीर-ए-आज़म वाजपेयी पाकिस्तान के दौरे पर आए और लाहौर में इन्होंने पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से गिला किया कि हम आपकी मेज़बानी से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, मगर आपकी फ़ौज ने कारगिल पर कब्ज़ा कर लिया है। तो इसी पर वज़ीर-ए-आज़म की सदारत में 27 मई 1998 को पाकिस्तान में हंगामी दिफाई इजलास मुनक्कद हुआ, जिसमें बहरी, बरी और फ़िज़ाई अफ़वाज के सरबराहान शामिल थे। तो नाज़रीन, बरी और फ़िज़ाई सरबराहान ने नवाज शरीफ को बताया कि हमें इस मुहिम के बारे में तो बिना तक भी मालूम नहीं है, जिस पर उस वक्त के पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म और मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि कारगिल जंग के जिम्मेदार परवेज़ मुशर्रफ थे। नाज़रीन, सियासी खिलाफ हमेशा अमलियात के दौर में पैदा होता है और नाज़रीन, भारतीय मैगजीन को इंटरव्यू देते हुए नवाज शरीफ ने कहा कि परवेज़ मुशर्रफ कारगिल जंग के जिम्मेदार थे। तो नाज़रीन, जब इनसे भारत के कौमी सलामती की मशीर M.K. नारायण से इस बयान के बारे में पूछा गया जिसमें इन्होंने कहा था कि परवेज़ मुशर्रफ के इस्तीफा के बाद पाकिस्तान में सियासी खिलाफ पैदा हो जाएगा, तो इसके जवाब में नवाज शरीफ ने कहा कि सियासी खिलाफ हमेशा अमलियात के दौर में पैदा होता ही है। पाक भारत मुज़ाकरात के हवाले से इन्होंने कहा कि दोनों पड़ोसी ममालिक के दरमियान अमनो अमाल जारी रहना चाहिए। इन्होंने भारत पर जोर दिया कि वो मसला कश्मीर को हल करे और हल ऐसा होना चाहिए जिसे खित्ते की अवाम कबूल भी करे। तो जब ये चीज़ें हो गई तो इस पर भारतीय जनरल का इतराफ़ आया। तो नाज़रीन, भारतीय फ़ौज के साबिक जनरल कशपाल ने इतराफ़ किया कि कारगिल जंग हकीकत में भारत ने नहीं जीती। नई दिल्ली में भारतीय टीवी को दिए गए इंटरव्यू में कारगिल जंग में फॉर्मेशन कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड कशपाल का कहना था कि 1999 में कारगिल जंग में 527 फौजियों की जानें ज़ाया हुई और भारत ने इलाका वापस हासिल कर लिया था। इन्होंने कहा, मेरे ख्याल में इतनी ज़्यादा जानें ज़ाया होने को कामयाब नहीं कहा जा सकता।
پرکاش پال نے کہا کہ بھارت نہ صرف میدان جنگ میں ناکام رہا بلکہ وہ سفارتی محاذ پر بھی ناکام ہی رہا۔ تو ناظرین، جب یہ چیزیں ہو گئیں تو اس وقت کے بھارتی فوجی ٹربیونل نے کارگل جنگ کی تاریخ دوبارہ لکھنے کا حکم دیا۔ تو تب بھارت میں ایک فوجی ٹربیونل نے حکم دیا کہ 2009 میں وقوع پذیر ہونے والی کارگل جنگ کی تاریخ دوبارہ لکھی جائے۔ تو ناظرین، اس کا آسان لفظوں میں یہ خلاصہ بنتا ہے کہ 1999 میں ہونے والی جنگ کو 10 سال بعد دوبارہ اس کی تاریخ لکھی جائے۔ اور اس وقت کے فوجی ٹربیونل نے یہ حکم اس انکشاف کے بعد دیا کہ کارگل جنگ میں متعلق سینٹر میں تعینات بریگیڈیئر دیویندر سنگھ کی جنگ کی رپورٹس کو جنرل کاشپال نے تبدیل کر دیا تھا، جس سے یہ رپورٹ فوجی تاریخ کا حصہ بن گئی جو جنرل کاشپال نے اپنی طرف سے بنائی تھی۔ بھارتی ٹی وی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے بریگیڈیئر دیویندر سنگھ نے کہا کہ کارگل جنگ پر ان کی رپورٹ کو ان کے سینئر افسران نے غیر حقیقی قرار دے کر اس میں تبدیلیاں کی تھی، تاہم 11 سال بعد فوجی ٹربیونل نے ان کی اصل رپورٹ کی حمایت کی۔ ناظرین، جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں پرویز مشرف کا بھی متنازع کردار تھا اور اس میں بار بار ان کے کردار کو بھی اچھالا جا رہا تھا۔ تو اب اس کے بارے میں بھی دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں ان کا کیا کردار تھا۔ تو تب کے پاکستانی سابق جنرل اور صدر پرویز مشرف کا کردار کارگل جنگ کے حوالے سے بہت متنازع رہا ہے۔ پرویز مشرف نے بھارت کے ایک ٹیلی ویژن چینل کو دیے گئے انٹرویو میں کہا کہ کارگل کو بڑی کامیابی قرار دیا اور کہا کہ اس جنگ کے سبب ہی کشمیر کے مسئلے پر بھارت پاکستان سے مذاکرات کے لیے رضامند ہوا تھا۔ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ اس کی وجہ سے نئی دلی کے رویے میں تبدیلی آئی تھی اور وہ مذاکرات کے ذریعے کشمیر کے تنازع کے حل کے لیے تیار ہوا تھا۔ تو ناظرین، اس پر بھارتی فوج کے سابق سربراہ وی پی ملک نے کہا کہ پاکستان کے سابق صدر پرویز مشرف نے کارگل جنگ کے بارے میں سراسر جھوٹ بولا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کارگل جنگ کے بارے میں پرویز مشرف نے مسلسل بیانات تبدیل کیے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پہلے مشرف نے کہا تھا کہ کارگل میں فوج کے بجائے مجاہدین لڑ رہے تھے، اس کے بعد مشرف نے تسلیم کیا کہ کارگل جنگ فوج نے لڑی تھی۔ کارگل کے ذریعے کشمیر کے مسئلے کو عالمی سطح پر دوبارہ اجاگر کرنے کے پرویز مشرف کے اس بیان پر تبصرہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کارگل نے پاکستانی فوجیوں کی ہلاکتوں کو پاکستان نے تسلیم نہیں کی اور ان کی لاشیں وصول کرنے سے بھی انکار کر دی۔ اب اس میں کیا حقیقت ہے تو ناظرین، یہ تو اس کے بارے میں تو ہم نہیں جانتے۔ اب آتا ہے اس ملک کا کردار جس کو پاکستان نے کبھی تسلیم ہی نہیں کیا، وہ ہے کارگل کی جنگ میں اسرائیل کا کردار۔ تو ناظرین، 10 جنوری 2008 کو نئی دلی میں اسرائیل کے سفیر مارک سوفر نے ایک چونکا دینے والا انکشاف کرتے ہوئے بتایا کہ ان کے ملک نے 1999 میں پاکستان کے ساتھ کارگل کی جنگ کا رخ بدلنے میں بھارت کی بہت مدد کی۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق اسرائیلی سفیر نے بتایا کہ کس طرح کارگل کے بعد دونوں ملکوں کی دفاعی تعلقات کو فروغ حاصل ہوا جب اسرائیل نے ایک نازک مرحلے پر زمینی صورتحال بدلنے میں بھارت کو بچایا۔ وہ زمینی صورتحال کارگل کی جنگ کے بارے میں ہی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ باتیں تو میں نے آپ کو بتائی اور اس میں بارہا یہی ذکر ہوا کہ اس میں پرویز مشرف کا ہی کوئی نہ کوئی ہاتھ تھا اور وہ ہی رازداری سے کوئی مہم کر رہے تھے جس کے بارے میں ہماری فضائی، بری اور بحری فوج کو بھی نہیں معلوم، اور انہوں نے اپنے بیانات بھی بدلے کہ جیسے پہلے یہ جنگ مجاہدین نے لڑی اور پھر بعد نے کہا کہ ہمارے ہی فوجیوں نے یہ جنگ لڑی، اور پھر بھارتی سربراہ نے بھی کہا کہ انہوں نے تو اپنے فوجیوں کی لاشیں لینے سے بھی انکار کر دیا تھا۔ تو ناظرین، اس بارے میں میرے پاس جتنی معلومات تھی وہ میں نے آپ کو تفصیلی طور پر بیان کی ہیں، اور اس کی حقیقت کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا کیونکہ اس کی حقیقت تو انڈیا کے ہی ایک فوجی نے 11 سال بعد بدل دی، تو اس کے بارے میں ہم کیا ہی کہیں گے۔ اور اب تو وہ لوگ بھی نہیں موجود جن سے پوچھا جا سکے، جیسا کہ جنرل پرویز مشرف۔ تو پھر ناظرین، اسی پر اس ویڈیو کا اختتام کروں گا کہ آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ معلومات تو ضرور حاصل ہوئی ہوں گی۔ تو امید کروں گا کہ آپ کو یہ آج کی میری معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہوئی تو میری حوصلہ افزائی بڑھانے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ چینل پر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور دیا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں اور آپ کن کن اور موضوعات پر ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو پھر ملیں گے کسی اگلی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔